अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान एशिया कप का जो मैच होना था उसमें बड़ा अभाम पाया जाता था कि आया ये मैच होना है या नहीं होना है, और इंडिया पाकिस्तान के अगेंस्ट खेलेगी या नहीं खेलेगी अब बिल्कुल क्लियर नहीं था। और तमाम दुनिया के फैंस, पाकिस्तानी फैंस, इंडियन फैंस और इंटरनेशनल फैंस जो थे तो वो डाउट में थे। और तमाम जो लोग थे तो वो यही कह रहे थे कि मे भी जो है 14 सितंबर को ये मैच ना हो। लेकिन इंडियन स्पोर्ट्स मिनिस्टर ने ये अनाउंस करके तो इस अवाम को खत्म कर दिया और एक खुशहाइन खबर सुनाई है कि इंडिया का पाकिस्तान के अगेंस्ट ये जो एशिया कप का होने वाला मैच है 14 सितंबर को ये बिल्कुल होगा। और इसमें जो पाकिस्तान, ये भी एक वाज़ेह पॉलिसी है कि एसीसी का इवेंट हो या आईसीसी का इवेंट हो, वो अगर पाकिस्तान में हुआ तो फिर वो इंडियन टीम उसमें पार्टिसिपेशन नहीं करेगी, बल्कि न्यूट्रल वेन्यू के ऊपर इनका मैच होगा। और अगर इंडिया के अंदर ना एसीसी या कोई और इंटरनेशनल इवेंट होता है या आईसीसी का इवेंट होता है तो उसमें पाकिस्तान को हम वीजा नहीं देंगे और वो इसमें पार्टिसिपेशन नहीं करेंगे। तो वो उनकी तरफ से ये एक वाज़ेह पॉलिसी आ गई है और इस पॉलिसी से ये कन्फर्म हो गया है कि पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जो मैच 14 सितंबर का है, एशिया कप का जो मैच बड़ा अहम मैच है, और ये बिल्कुल होगा और ये कंफर्मेशन हो गई है। और ये बड़ी खुशहाइन बात है कि ये मैच होना चाहिए था, चूंकि ना पहले WCL में कुछ सीरियस खिलाड़ियों ने ना जो रिटायर्ड हो चुके हैं मोस्टली तो खेलना चाहते थे, लेकिन कुछ रिटायर्ड खिलाड़ियों ने ना ऑब्जर्वेशन की थी कि हम पाकिस्तान के अगेंस्ट नहीं खेलेंगे, और जिसकी वजह से बदमजगी पैदा हो गई थी। और उस बदमजगी के असरात जो थे तो ऐसा लग रहा था कि एशिया कप में भी नजर आएंगे। लेकिन एशिया कप में जब टीम का अनाउंसमेंट हो रही थी तो उस वक्त अगारकर को, अजीत अगारकर और सूर्या कुमार यादव को भी ये क्वेश्चन किया गया था कि ना पाकिस्तान के अगेंस्ट आप खेलेंगे या नहीं खेलेंगे, तो उन्होंने उसको बाईपास किया था, उस क्वेश्चन को उन्होंने इंटरटेन नहीं किया था। तो उस वक्त भी खदशात थे हमारे, और दुनिया के खदशात यही थे कि शायद ये किसी स्टेज के ऊपर आके तो इनकार कर दें कि हम पाकिस्तान के साथ नहीं खेलेंगे। लेकिन ये मिनिस्टर ने ये ऐलान करके इस चीज़ को क्लियर कर दिया है कि आईसीसी इवेंट हो या आईसीसी इवेंट हो या इंटरनेशनल कोई भी इवेंट होंगे तो उसमें इंडिया जो है तो वो पाकिस्तान के अगेंस्ट मैदान में उतरेगा और वो खेलेगा मैच। लेकिन उसमें यह है कि वो अगर वो मैच पाकिस्तान में हुए तो फिर इंडिया उसमें पार्टिसिपेशन नहीं करेगा, बल्कि वो मैच फिर न्यूट्रल वेन्यू के ऊपर होंगे। और बिल्कुल इसे यही किस्म की पॉलिसी पाकिस्तान की भी है कि पाकिस्तान इंडिया में, अगर इंडिया यहाँ नहीं आती है तो फिर पाकिस्तान भी इंडिया में नहीं जाएगा और पाकिस्तान भी फिर न्यूट्रल वेन्यू के ऊपर होगा। यही वजह है कि ये जो एशिया कप है तो इसका मेजबान जो है तो वो इंडिया है, लेकिन ये पाकिस्तान ने चूंकि उसमें पार्टिसिपेशन नहीं करनी थी और इसलिए वहां से ये मैच को शिफ्ट किया गया है यूएई में। और अब मैच जो है तो यूएई में उन्हें एशिया कप जो इस वक्त होने जा रहा है 9 सितंबर से होने जा रहा है, और ये इसके मेजबान जो है तो वो इंडिया है। और इसी तरह वर्ल्ड कप जो है तो आने वाला 2026 का जो वर्ल्ड कप है तो उसके मेजबान भी इंडिया है, लेकिन वो वर्ल्ड कप जो है तो उसके मैचेस जो है तो वो पाकिस्तान जो है तो वो श्रीलंका में खेलेगा। तो इस तरह ये दोनों दरमियान, दोनों मुल्कों के दरमियान जो भी आईसीसी इवेंट होगा या एसीसी इवेंट होगा, इसमें ये कंफर्म है कि ना हो गया है, चूंकि उनके मिनिस्टर की तरफ से जब अनाउंसमेंट हो गई है तो ये कंफर्म हो गया है कि ना वो मैचेस हुआ करेंगे, लेकिन वो अपने यानी कंसर्न इंडिया और पाकिस्तान में नहीं होंगे, वो न्यूट्रल वेन्यू में होंगे। तो एटलीस्ट अगर न्यूट्रल वेन्यू में भी हो तो फिर भी ये खुशहाइन बात है कि सियासत में ना, चूंकि ना WCL के जो कुछ खिलाड़ियों ने जब ऑब्जर्वेशन की थी तो उससे ये लग रहा था कि सियासत जो है तो इस एशिया कप को भी ना डिस्टर्ब करेगी। लेकिन ये खुशहाइन बात है कि सियासत एक अलग इवेंट है, अलग सब्जेक्ट है, और खेल जो है तो ये एक अलग सब्जेक्ट है। और इसमें ये कंफर्मेशन हो गई है, चूंकि इस मैच को इस पूरी दुनिया जो है तो इंडिया और पाकिस्तान के मैच को पूरी दुनिया देखना चाहती है। उसमें ना सिर्फ पाकिस्तान के और इंडियन फैन उसके उस पर तवज्जो होती है, बल्कि पूरी दुनिया की तवज्जो जो है तो वो उस पर होती है, मैच पर, इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान। और इसमें जो है तो ब्रॉडकास्टर भी बड़े खुश होते हैं, चूंकि वो भी जब ये मैच करवाना चाहते हैं, हर सूरत में करवाना चाहते हैं, वो तो ज्यादा से ज्यादा यही कोशिश करते हैं कि ना इवेंट, कोई भी आईसीसी इवेंट हो या एसीसी इवेंट हो तो उसमें एटलीस्ट 2 मैचेस जो है तो पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान होने चाहिए।
تو ابھی یہ پول کا میچ 14 ستمبر کو یہ کنفرمیشن ہو گئی ہے کہ پاکستان اور انڈیا کے درمیان یہ میچ ہوگا، اور یہ میچ جو ہے تو ان کی طرف سے جو ہے تو وراٹ کوہلی نہیں ہوں گے اور روہت شرما نہیں ہوں گے، اور پاکستان کی طرف سے جو ہے تو بابر اعظم کے بغیر اور رضوان کے بغیر ٹیم جا رہی ہے۔ دونوں طرف سے جو ہے نوجوان کھلاڑی ہیں، اور دونوں طرف سے جو ہے تو ابھرتے ہوئے نوجوان کھلاڑی ہیں، اور میچ جو ہے تو وہ خاصا دلچسپ نظر آ رہا ہے، اور تمام دنیا کی توجہ جو ہے تو وہ مرکوز ہے اس میچ کی طرف، اور پاکستانی فینس بھی بڑی بےتابی کے ساتھ اس کا انتظار کر رہے ہیں، انڈین فینس بھی بڑی بےتابی کے ساتھ انتظار کر رہے ہیں۔ اور یہ ایک تھوڑا سا اس سے ہو سکتا ہے، یہ جو رائے ہیں ان کا جو کرکٹ کا ہے، جو اس سے یہ ہو سکتا ہے نا آنے والے دنوں میں کوئی برف پگھل جائے، اور یہ کرکٹ جو ہے تو بائی لیٹرل سیریز بھی نیوٹرل وینیو کے اوپر ہونی شروع ہو جائے، چونکہ فی الوقت جو ہے تو جب ان آپس میں دونوں دیشوں کے درمیان حالات خراب ہو گئے تھے، تو اس کے بعد جو ہے تو بڑا سخت دونوں کی طرف سے بیسکلی جو انڈیا کی طرف سے رد عمل آ رہا تھا کہ جی ہم میچ نہیں کھیلتے، پھر WCL میں انہوں نے ڈسٹرب کیا، ان کے سینئر کھلاڑیوں نے ڈسٹرب کیا، اور اس کی وجہ سے جو ہے تو کافی خدشات پیدا ہو گئے تھے، اور ایسا لگ رہا تھا کہ آنے والے ہر ایونٹ جو ہے خواہ وہ ICC کا ہو ACC کا ہو اس میں ڈسٹربنس ہوگی۔ لیکن بڑا اچھا اور یہ خوش آئند بیان ہے انڈین اسپورٹس منسٹر کا، اور پاکستان نے ہر ایونٹ میں بڑا پازیٹیو رول ادا کیا، چونکہ WCL میں جب ان کے کچھ کھلاڑیوں نے کہا کہ جی شاہد آفریدی اگر گراؤنڈ میں نہ ہوئے تو پاکستان کے اگر گراؤنڈ میں آئے تو ہم پاکستان کے اگینسٹ نہیں کھیلیں گے، اور وہاں پہ شاہد آفریدی نے بڑا زبردست بیان دیا تھا، اس نے کہا ٹھیک ہے اگر آپ کرکٹ کھیلیں میں گراؤنڈ میں نہیں آتا ہوں، لیکن اس کے باوجود وہ میچ نہیں ہوا اور سیمی فائنل بھی نہیں ہوا، اور WCL جو ہے تو وہ بدمزگی کا شکار ہو گیا تھا، اور اس کے بعد جو ہے تو پاکستان کرکٹ بورڈ نے بھی اسٹیپ اٹھایا ہے، اور آئندہ جو ہے تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ WCL کے کسی ایونٹ میں پاکستان کی ٹیم شامل نہیں ہوگی۔ اب دیکھتے ہیں اگر یہ شروع ہو گیا، یہ میچ ایشیا کپ ہو گیا، تو ممکن ہے کوئی برف پگھل جائے اور نیکسٹ WCL میں پاکستان اور انڈیا جو ہے تو وہ آمنے سامنے ہوں، لیکن فی الوقت جو ہے تو پاکستان نے سختی سے اس کا کہا ہے کہ ہم پاکستان کو نیکسٹ WCL میں NOC نہیں دیں گے۔ تو یہ ایک ڈیولپمنٹ ہوئی تھی، یہ پاکستان اور انڈیا کے درمیان جو میچ تھا اس کا ابام ختم ہو چکا ہے، توجہ ادھر ہی ہے، دونوں طرف سے نوجوان ٹیم ہے، اور انشاءاللہ پاکستان 14 ستمبر کو سرپرائز دے گا انڈیا کو، اور پاکستان کی یہ نوجوان ٹیم جو ہے تو وہ آخری جو ہے تو جب شام ہوگی، جب اسٹیڈیم سے لوٹیں گے تو سرخرو ہو کے لوٹیں گے۔ میری بھی دعا یہی ہے کہ ان دونوں دیشوں کے درمیان چونکہ اب میچ ہونے چاہیے، چونکہ اب وراٹ کوہلی جیسا بڑا لیجنڈ کھلاڑی جس کا اب کیریئر شروع ہونے سے اختتام ابھی ہونے والا ہے، اور اس نے پاکستان کے اندر آ کے کوئی میچ نہیں کھیلا ہے، کوئی سیریز نہیں کھیلی ہے، کتنی بدقسمتی ہے۔ بمراہ ابھی تک نہیں آیا ہے، وہ بھی کافی سینئر کھلاڑی ہے، تو اس طرح انڈینز بہت سارے کھلاڑی جو ہے تو وہ پاکستان کا دورہ نہیں کر سکے، جبکہ انڈیا کے جو وراٹ کوہلی ہے تو اس کے بہت سارے فینس پاکستان کے اندر پائے جاتے ہیں، اور پاکستان بھی جو پاکستانی تماشائی ہیں، پاکستانی فینس ہیں، وہ وراٹ کوہلی کو ادھر پاکستان کے اندر ایکشن میں دیکھنا چاہتے تھے، لیکن بدقسمتی کے ساتھ وہ ابھی تک نہیں ہوا، اور اب وہ کیریئر کے آخری سٹیج پر ہے، اور اتنا بڑا کھلاڑی جو ہے تو وہ پاکستان میں نہیں کھیلا ہے، یہ ایک بدقسمتی ہے۔ اور پاکستان کی یہ ہے کہ یہ انڈیا میں بابر اعظم ہو، رضوان ہو، یہ ورلڈ کپ جو تھا تو اس ورلڈ کپ میں انہوں نے شرکت کی تھی۔ پاکستان نے بائی لیٹرل میں سیریز تو نہیں کھیلی ہے، البتہ انہوں نے انڈیا کے اندر گراؤنڈز کے اندر میچ کھیلے ہیں، اور انڈینز فین نے ان کو خوب داد دی تھی، لیکن پاکستان کو یہ دیکھنے کو موقع نہیں ملا ہے کہ وراٹ کوہلی کو وہ نزدیک سے دیکھ سکے۔ برکیف اگر یہ 14 ستمبر والا میچ ہوتا ہے تو امید ہے کہ اس سے بائی لیٹرل سیریز بھی ہوگی، بے شک وہ نیوٹرل وینیو کے اوپر ہی ہو، لیکن ایٹ لیسٹ شروع تو ہو نا۔ تو اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس کے لیے پہلا سٹیپ ہے، اور اس کا یہ آنے والے وقت میں برف پگھلے گی، اور ان دونوں دیشوں کے درمیان بائی لیٹرل سیریز بھی ہوگی۔ اس امید کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا کہ آنے والا دور جو ہے تو وہ سیاست کا نہیں ہوگا، بلکہ کرکٹ سے سمجھ گئے تو یہ دونوں ملک کھیلیں گے، اور اس سے تعلقات جو ہے تو یہ ایمبیسڈر کی حیثیت سے پاکستانی ٹیم حیثیت رکھتی ہے، اور ادھر سے انڈین ایمبیسڈر کی حیثیت رکھتے ہیں، اور اس سے یہ دونوں ملک کی عوام جو ہے تو وہ بھی کلوز آئے گی، اور دونوں ملکوں کے تعلقات بہتر ہوں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت۔
خوش رہیے، آباد رہیے اور اس چینل کے ساتھ جڑے رہیے۔ اس کا مقصد ہے سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ جو بھی نئی ویڈیو ہے وہ